अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ सां गॾु मां आहियां जो मेज़बान मेराज हबीब। क़ौमी राब्ता कमेटी जे इजलास खां पोइ अॼु वफ़ाक़ी हुकूमत पारां लॉकडाउन में नरमी जो फ़ैसिलो कयो वियो आहे। 9 मई खां पोइ लॉकडाउन में नरमी जो फ़ैसिलो कयो वियो आहे। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान पारां इन हवाले सां आगाह कयो वियो त असांजे मुल्क में हालतूं अहिड़ियूं न आहिनि जो वधीक लॉकडाउन खे बरक़रार रखी सघिजे। मरहलेवार लॉकडाउन खोलण वञूं पिया। अॼु जेके फ़ैसिला कया विया आहिनि उहे अवां जे साम्हूं रखंदासीं। सनअतूं, नंढा मार्केट ऐं घिटिन तोड़े पहाड़नि जा दुकान खोलण जो फ़ैसिलो कयो वियो आहे, जॾहिं त जेको रोज़े खां पोइ 5 वॻे ताईं शाम जो जेके बि दुकान आहिनि उहे खुलियल रहंदा। संदसि इहो पिणु चवणो त हफ़्ते में 5 ॾींहंनि ताईं कमु करण जी इजाज़त हूंदी। 2 ॾींहं कारोबार बंदि हूंदो, यानी कि छंछर ऐं आचर ते कारोबार बंदि हूंदो। असद उमर पारां इहो पिणु चयो वियो त अस्पतालुनि में कुझु ओपीडीज़ खे खोलण जो फ़ैसिलो पिणु कयो वियो आहे। इजलास में मुख़्तलिफ़ जेके कारोबार खोलण जो फ़ैसिलो थियो आहे, उन में एसओपीज़ तहत उन्हनि खे खोलियो वेंदो, उन्हनि ज़रिए ई उन्हनि ते अमल कयो वेंदो। उन खां अलावा तालीमी इदारनि जे हवाले सां ख़ैबर पख्तूनख्वा जो मौक़िफ़ हो त जून में तालीमी इदारनि खे खोलियो वञे, पर 3 सूबनि पारां उन जी मुखालफ़त कई वई, जंहिंखां पोइ क़ौमी राब्ता कमेटी पारां इहो फ़ैसिलो कयो वियो आहे त हाणे तालीमी इदारा 15 जुलाई ताईं बंदि रखिया वेंदा। सूरत हाल सबबि बोर्ड जा इम्तिहान पिणु मुलतवी न पर ख़तमु कया विया आहिनि। इन खां अलावा इहो पिणु फ़ैसिलो कयो वियो आहे त गुज़िरियल साल जो नतीजो ॾिसी शागिर्दनि खे तरक़ी ॾिनी वेंदी। अहिड़े नमूने यूनिवर्सिटी में दाख़िला 11हीं जमात जे नतीजे ते थींदी। इन वक़्तु सूरत हाल मुल्क में इहा आहे त पोयनि 24 कलाकनि में जेके केस साम्हूं आया उहे हिन वक़्तु ताईं जा सभ खां वधीक केस आहिनि। 1523 केस सॼे मुल्क में पोयनि 24 कलाकनि में साम्हूं आया, जॾहिं त 40 माण्हू कोरोना वायरस सबबि मौत जो शिकार पिणु थिया। इहो रेशो बि हिन वक़्तु ताईं सभिनी खां वधीक आहे। सिंध हुकूमत जेका गुज़िरियल केतिरे अरसे खां लॉकडाउन चाहे पई, सख़्तु लॉकडाउन चाहे पई, मुख़्तलिफ़ तनक़ीदूं थियूं ऐं मुख़्तलिफ़ तरीक़नि सां दबाउ पिणु विधो वियो। सुप्रीम कोर्ट पारां बि कुझु ॾींहं पहिरियां ई इहो चयो वियो हो, हुकूमतुनि खे 7 ॾींहंनि जो वक़्तु ॾिनो वियो त क़ौमी सतह जी का वाज़े पॉलिसी ठाही वञे, छो त इन तरह सां माण्हुनि में कंफ्यूजन फैलिजे थी। सिंध हुकूमत पारां जेके मुतालबा रखिया विया हुआ, सिंध हुकूमत पारां इहो चयो वियो त ट्रांसपोर्ट फ़िलहाल न हलणु घुरिजे, उन ते बि अमल थियो आहे। सिंध हुकूमत पारां तालीमी इदारा जून में खोलण जी पिणु मुखालफ़त कई, उन ते बि अमल थियो आहे। ॿिया जेके अॼु अहम फ़ैसिला थिया आहिनि उन ते बि पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। ऐं गॾोगॾु जेका हिन वक़्तु कोरोना वायरस जी पखेड़ आहे, जंहिंमें पिणु ॾींहों ॾींहुं इज़ाफ़ो थिए पियो, उन ते बि पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। सभ खां पहिरियां सिंध हुकूमत जो छा मौक़िफ़ आहे, इन सॼी सूरत हाल ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। असांखे हिन वक़्तु फ़ोन लाइन ते जॉइन किया है सिंध हुकूमत जा तर्जुमान आहिनि मुर्तज़ा वहाब साहब। मुर्तज़ा साहब, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सर जी बताइएगा, आज जो फैसले वफाकी हुकूमत की तरफ से सामने आए हैं, क्या इसमें सिंध हुकूमत की तजावीज़ भी शामिल थी और आप इससे एग्री हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सिंध हुकूमत का जो मौक़िफ़ था पहले दिन से वो बड़ा वाज़ेह है, बड़ा क्लियर है कि कोरोना वायरस की वबा से निपटने के लिए आपको किस तरीके से स्ट्रैटेजाइज करने की ज़रूरत है। और हमने लॉकडाउन पर पहले दिन से तरजीह दी और लॉकडाउन को इन्फोर्स किया, जिसके बड़े मुस्बित असरात हम सब देख सकते हैं। इनफैक्ट वज़ीर आज़म पाकिस्तान खुद इस बात के मोतरफ है कि लॉकडाउन की वजह से बड़े मुस्बित असरात पाकिस्तान में कोरोना वायरस के हवाले से देखे जा सकते हैं। तो हमारा मौक़िफ़ आज भी ये था कि जो गेन्स हमने पिछले 1, 1.5, 2 माह में कोरोना वायरस के लॉकडाउन के हवाले से उठाए हैं, उसको फर्दर और मजीद मौसर बनाने की ज़रूरत है। और इन द मीन टाइम अपने जो हेल्थ केयर सिस्टम है उसको फर्दर इम्प्रूव भी कर सकते हैं। गुजारिशात हमने वज़ीर आज़म के सामने रखी। मैं वाज़ेह करना चाहूँगा कि पिछली बार भी जब NCOC की मीटिंग हुई थी तो वज़ीर आला सिंध ने ये तमाम गुजारिशात प्राइम मिनिस्टर के सामने रखी, बट प्राइम मिनिस्टर को जोर इस बात पर दिया था कि सर, बहैसियत वज़ीर आज़म आप फैसला वो करें जो कि चारों सूबों के अंदर इक्वली एप्लीकेबल हो, एक नेशनल हार्मनी हो, एक नेशनल नैरेटिव हो जिसको हम आगे लेकर जा सकें। तो वज़ीर आज़म ने पिछली बार हमारी बात से इत्तफाक नहीं किया था और लॉकडाउन में नरमी का फैसला किया गया 14 अप्रैल से। और आप देख सकते हैं कि 14 अप्रैल के बाद नंबर्स में इजाफा आया और मेजर इजाफा पाकिस्तान भर में देखने में आया। तो इस बार भी वज़ीर आला सिंध की सिंध हुकूमत का यही मौक़िफ़ था कि लॉकडाउन में नरमी का फैसला करने से पहले हमें एक बार फिर सिचुएशन को इवैल्यूएट करने की ज़रूरत है। क्या कि आया हमारा हेल्थ केयर सिस्टम पाकिस्तान भर का वो मुतहम्मिल हो सकता है इस लोड को बर्दाश्त करने का। जिस तरीके से नंबर्स में इजाफा हो रहा है वो ख़तरनाक हो सकता है कि नहीं हो सकता। और ये कि हम
अभी अपने आप को ईरान से या जर्मनी से या किसी और वेस्टर्न ममालिक से कंपेयर इसलिए नहीं कर सकते हैं कि वहां पर स्पाइक आके प्लेटो हो चुका है और वहां पर अब नंबर्स डे बाय डे कम होते जा रहे हैं, तो वहां नरमी सोची जा सकती है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर बिलखुसूस अभी नंबर्स कम नहीं आ रहे, आप सब देख सकते हैं कि नंबर्स में डेली बेसिस पर इजाफा हो रहा है। तो ये तमाम गुजारिशात वजीर आला सिंध ने प्राइम मिनिस्टर के सामने रखी थी, बट प्राइम मिनिस्टर का जोर इस बात पर था कि जी आपको मईशत चलाना है, आपको लोगों को रोजगार फराहम करना है, तो इसलिए आपको लॉकडाउन में नरमी की तरफ जाने की जरूरत है। वजीर आला सिंध ने अपना मुकदमा लड़ा, लेकिन बाद में जब प्राइम मिनिस्टर साहब क्लियरली ये समझते हैं कि लॉकडाउन में नरमी आने की जरूरत है, और सुप्रीम कोर्ट भी ये कहती है कि एक नेशनल नैरेटिव होना चाहिए, ये नहीं हो सकता कि सिंध में एक पॉलिसी हो, किसी और दूसरे में दूसरी पॉलिसी हो, तो फिर मुल्क के वसीतर मफाद में, नेशनल हार्मनी में, नेशनल नैरेटिव के कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हुए वजीर आला सिंध ने प्राइम मिनिस्टर के ऊपर ये चीज छोड़ दी। ठीक है मुर्तजा साहब, ये बताइएगा, ज़ाहिर सूरत हाल को आप शुरू दिन से देख रहे हैं, जब लॉकडाउन की शुरुआत हुई सिंध हुकूमत ने पूरी सूरत हाल को लीड किया। इस वक्त अगर स्पाइक की बात की जाए तो कल एक दिन में सबसे ज्यादा केसेस सामने आए 1523, जबकि 40 के करीब अमवात भी कल हुई हैं, और उसी दिन यह फैसला हुआ कि लॉकडाउन को के हवाले से कि उसको नरम किया जा रहा है और उसमें मजीद नरमी आ रही है। तो बताइएगा कि क्या हमें इस वक्त लॉकडाउन को मजीद सख्त करने की जरूरत थी, और दूसरा ये भी बताइएगा कि इस वक्त जो लॉकडाउन चल रहा है गुज़िश्ता कितने ही दिनों से, उसमें भी उस तरह से हमें सख्ती नजर नहीं आ रही। देखिए सख्ती कैसे नजर आएगी जब मुल्क की आवाम अपने लीडरों को देखेगी लॉकडाउन की पॉलिसी को खुद नजरअंदाज करते हुए। जब वो देखेंगे, देखिए ना, आवाम अपने लीडर को देखती है, आवाम अपने रहनुमाओं को देखती है। जब आवाम देखती है कि रहनुमा खुद एहतियात नहीं कर रहे, तो फिर आवाम कैसे एहतियात करेगी। देखिए कुछ मैं समझता हूँ जो मुतजाद बयानिया वफाकी हुकूमत की जानिब से आया, उसकी वजह से आवाम कंफ्यूज हुई। हम तो डे वन से कहते थे, मैं मिसाल आपके सामने देना चाहूंगा एहसास प्रोग्राम की, कि जी बड़ी अच्छी चीज है, आप बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत लोगों को पैसे दे रहे हैं, लेकिन अगर ये पैसे आप उनके घरों में पहुंचाएंगे, अगर ये पैसे आप उनके अकाउंट में डायरेक्टली ट्रांसफर कर देंगे, तो ज्यादा बेहतर तरीके से आप उनकी खिदमत कर पाएंगे, उनकी इज्जत नफ्स भी रहेगी, और नंबर 2 वो अपने घरों से बाहर नहीं निकलेंगे तो कोरोना वायरस से भी शायद वो बच पाए। लेकिन वफाक ने हमारी बात नहीं सुनी, उन्होंने कहा नहीं, लोगों को बाहर निकलना चाहिए, लोगों को रजिस्टर कराना चाहिए। नतीजा क्या हुआ, दादू में ऐसे केसेस हमारे सामने हैं जहां पर खवातीन पॉजिटिव हुई हैं। टंडो अल्लायार से ऐसा केस सामने आया जहां पे बैंक का मैनेजर जो है प्राइवेट बैंक का, वो अनफॉर्चुनेटली कोरोना वायरस पॉजिटिव हुआ। तो मैं समझता हूँ ये जो मुतजाद बयानियां है, इससे आवाम कंफ्यूज हुई और नेचुरली लॉकडाउन कॉम्प्रोमाइज हुआ। लेकिन देखिए अहम चीज क्या है, आपने खुद नंबर्स बताए कि पिछले 24 घंटों में कितने केसेस पॉजिटिव आए, कितने लोग अल्लाह ताला को प्यारे हुए हैं। मैं समझता हूँ ये खतरे की घंटी है जो हमें समझने की जरूरत है। अगर वफाकी हुकूमत उस चीज को उस तरीके से नहीं समझ रही, तो मैं आवाम से गुजारिश करना चाहूंगा कि आवाम तो अपनी जान का ख्याल रखे, आवाम तो अपने प्यारों की जान का ख्याल रखे, आवाम अपने बुजुर्गों की, बच्चों की जान का ख्याल रखे और एहतियात करें, क्योंकि एहतियात वो वाहिद तरीका है जिसको करके हम इस वबा से बच सकते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका मुर्तजा वाब साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। मजबूरी तरह सां हिन वक्त पोयनि 24 कलाकनि में कोरोना वायरस जा सभिनी खां वधीक केस मुल्क में साम्हूं आया, जंहिंजो तादाद 1523 आहे, जॾहिं त पोयनि 24 कलाकनि में सभ खां वधीक माण्हू मौत जो शिकार पिण थिया कोरोना वायरस सबबि। ऐं उन ॾींहुं इहो फ़ैसिलो कयो वियो त लॉकडाउन में वधीक नरमी कई वेंदी, ऐं सिंध हुकूमत वफ़ाक़ विच में छिक ताण वारी सूरत हाल जेका गुज़िरियल केतिरे अरसे खां हुन हवाले सां सुप्रीम कोर्ट जा बि रिमार्क्स हुआ। सुप्रीम कोर्ट पारां बि वक़्तु ॾिनो वियो त हफ़्ते अंदरि को क़ौमी सतह जी पॉलिसी ठाहिण जी ज़रूरत आहे। ऐं असां हिते बि ॾिठोसीं सिंध में जेको बयानबाज़ी जो सिलसिलो जारी रहियो, उन खां पोइ वॾे वज़ीर पारां तजवीज़ूं ॾिनियूं वयूं, जंहिं ते कुझु तजवीज़ुनि ते अमल पिणु थियो, ख़ासि करे तालीमी इदारनि जे हवाले सां जेके तजवीज़ूं हुयूं उन में 3 सूबा अॻियां हुआ, जंहिंमें सिंध, पंजाब ऐं बलोचिस्तान पारां तालीमी इदारनि खे वधीक बंदि करण जो चयो वियो हो। ट्रांसपोर्ट जे हवाले सां सिंध हुकूमत जो सख़्तु मौक़िफ़ हो त फ़िलहाल ट्रांसपोर्ट खोलण जी का बि ज़रूरत नाहे, जंहिंखे बि मञियो वियो, पर उन खां अलावा ॿिया अहम फ़ैसिला कया विया, जंहिं तहत लॉकडाउन में 9 मई खां नरमी ईंदी। इन खां अलावा वधीक पाण प्रोग्राम में इन सॼे मामले ते ई ॻाल्हाईंदासीं, गॾोगॾु इन ते ॻाल्हाईंदासीं हिन वक़्तु कोरोना वायरस जी जेका तेज़ी आहे उहा वधे पई। जेके कल्ह जा केस आहिनि उहे इहो ॿुधाइनि पिया त तेज़ी अञा तेज़ीअ जी शुरूआति थी आहे। उन वक़्तु लॉकडाउन खुलणु उहो केतिरो नुक़सानु ॾेई सघे थो, ऐं गॾोगॾु वफ़ाक़ जो जेको मौक़िफ़ आहे उहो बि रखंदासीं। हिते वक़्तु हिकु ब्रेक जो असां सां गॾु रहिजो।
प्रोग्राम में एक भेरो ॿीहर भलीकार प्रोग्राम में पाण ज़िक्र कंदासीं सिंध हुकूमत पारां जेके बि अॼु फ़ैसिला कया विया आहिनि उन्हनि ते इतफ़ाक़ कयो वियो आहे। मुर्तज़ावाब जीअं असांखे ॿुधायो पई त सिंध हुकूमत जी कोशिशि हुई लॉकडाउन ते सुप्रीम कोर्ट जो फ़ैसिलो हो त हिकु हफ़्ते में का पॉलिसी ठाहिणी आहे ऐं जहिड़े तरीक़े सां सिंध हुकूमत ते तनक़ीद थी पए उन हवाले सां सिंध हुकूमत पारां इहो फ़ैसिलो कयो वियो त हाणे जेके मामला आहिनि क़ौमी सतह जी का पॉलिसी आहे उहा ठाही वेंदी। सिंध हुकूमत पारां जेके कुझु ॻाल्हियूं रखियूं वयूं हुयूं उन्हनि ते अमल पिणु वफ़ाक़ पारां कयो वियो आहे। इन हवाले सां पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। असांखे हिन वक़्तु फ़ोन लाइन ते जॉइन कयो आहे सिंध असेंबली में अपोज़िशन लीडर आहिनि फिरदौस शमीम नकवी साहब, पाण पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जा सीनियर अखबार पिणु आहिनि। फिरदौस साहब, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। मुझे आपका बुलाने का बहुत बहुत शुक्रिया। सर जी, सबसे पहले बताइएगा आप आज जो फैसले हुए हैं खान साहब ने जिस तरह से आज बताया और लॉकडाउन में नरमी की जा रही है, बताइएगा कि जो मामलात चल रहे थे गुज़िश्ता कितने अरसे से, इसको आप कैसे देख रहे हैं? जी, मैं समझता हूं कि रोज़े अव्वल से एक फर्क नजर आ रहा था वक़फ़ात की और सूबे की सोच में। हम लोग चाह रहे थे कि लॉकडाउन स्मार्ट लॉकडाउन हो और सिंध हुकूमत जो थी वो कंप्लीट लॉकडाउन की तरफ जा रही थी। और हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि ये मुल्क और इसकी जिस तरीके से हमारे लोग रहते हैं, खास तौर पे वो लोग जो कच्ची आबादियों में रहते हैं, वहाँ लॉकडाउन को इम्प्लीमेंट करना तकरीबन नामुमकिन है। और जिन शहरों की 40-40% आबादी कच्ची आबादियों में रहती हो, जैसे कराची है या पाकिस्तान के दीगर बड़े शहरों में जहाँ एक ह्यूज परसेंटेज कच्ची आबादी, चाहे वो लाहौर हो, पेशावर हो, रावलपिंडी का इलाका हो, वहाँ उनके मसाइल जो हैं बढ़ जाते हैं। तो इसको देखते हुए ये खुशाइंद है कि आज कम से कम चारों सूबों ने मिल के एक फैसले पे पहुंचे हैं और वो ये समझते हैं कि 5 हफ्ते से ज्यादा के लॉकडाउन में अब ये वक्त आ गया है कि हम अपनी उन लोगों को रिलीफ दें जो डेली वेज अर्नर्स हैं। और मैं समझता हूँ ये खुशाइंद फैसला है और अल्लाह से दुआ गो हैं गो के इसके फैसले के अंदर खदशात हैं। ये कहना ये रिस्क वाला फैसला है। ये कहें कि जब आप लॉकडाउन को खोलेंगे तो केसेस बढ़ेंगे। इसमें अगर अवाम समझदारी से सोशल डिस्टेंसिंग और SOPs को फॉलो करेगी तो हालात कंट्रोल में आ सकते हैं। इसलिए मेरी आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से तमाम लोगों से अपील है कि मास्क पहनें, अपने हाथ फ्रीक्वेंटली दें और फासले का ख्याल रखें। और जो इदारे खुलते जा रहे हैं, जो हमारी दुकानें खुलेंगी, जो सनतें खुलेंगी, उनके अंदर खास तौर पे SOPs फॉलो होनी चाहिए। ठीक है फिरदौस साहब, बिल्कुल ज़ाहिर है अब जो मामला है वो हुकूमतों से ज्यादा अवाम के ऊपर है और इस पूरे मामले में अवाम ही कोई किरदार अदा कर सकते हैं, क्योंकि अगर लॉकडाउन की सूरत हाल को देखा जाए उसको भी कोई फॉलो नहीं कर रहा था जो ग्राउंड रियलिटीज है इसमें। मेरा साहब मैं इस वाली बात के ऊपर मैं किसी एक सूबाई हुकूमत को नहीं लेकिन तमाम हुकूमतों को जिम्मेदार ठहराता हूँ। और मैं ये समझता हूँ कि कोई हुकूमत ऐलान करे तो उसके अंदर पहले उसे अपनी कैपेसिटी को देखना चाहिए कि वो उसको इम्प्लीमेंट कैसे करेगी। देखिए, हमें कहीं कहीं जो है वो मसाइल नजर आए। आप ऐसी लॉकडाउन की सूरत में लोगों को क्या सजा दे सकते हैं? आप उनको तो परेशान है, उसके ऊपर जब आप उनकी इज्जत के साथ खेलते हैं, मुर्गा बनाते हैं या उनके ऊपर तशद्दुद करते हैं, वो मैं समझता हूँ जायज नहीं है अच्छा हालात में। आपको उनको कोई नई तरीके से डील करना हो, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे हाथ में फैसला हो, मैं कहूँ ठीक है आप सबको आके यहाँ जब कोरोना के बारे में जो मालूमात के ऊपर कुछ फिल्में भी बन चुकी हैं, कुछ ड्रामे भी बन चुके हैं दुनिया भर में इसके असरात के, कम से कम उनसे कहें कि आप लोग जाइए और वो देखिए, और वो देखना लाजमी होगा। उनसे सोशल सर्विस कराई जाए, उनसे इलाके की सफाई करवाई जाए कि आपने लॉकडाउन तोड़ा लेकिन आप उनको ना पुलिस में जा सकते हैं, ना आप उनको जेलों में भर सकते हैं, ना आप उनको फाइनेंशियल पेनल्टी लगा सकते हैं क्योंकि वो गरीब लोग हैं। उनको वैसे ही उनके पास रोजगारी उनकी जाती नजर आ रही है। तो मैं समझता हूँ हमें करनी पड़ेगी। इससे कि दुनिया में
ہر قانون کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے لا انفورسنگ ایجنسی رکھی جاتی ہیں. اگر یہ نہیں ہو تو یہاں تو کوئی قانون پہ عمل ہی نہیں کرے, دنیا میں جنگل کا قانون ہو جائے. ظاہر وہ بالکل اور ایسی صورتحال ہمیں نظر بھی آ رہی. اب اگر بات کی جائے اس وقت جو صورتحال سامنے ہے میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے اگر دیکھا جائے, اس وقت کرونا وائرس کی اسپائک تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے اور بڑھنے کا خدشہ ہے, جس کا ذکر وزیر اعظم عمران خان صاحب نے خود کیا ہے. پچھلے 24 گھنٹوں میں 1523 لوگ کرونا وائرس کا شکار ہوئے, 40 کے قریب اموات ہوئیں, جو اس وقت کا سب سے زیادہ ریشو ہے پاکستان میں. اب اس وقت تو چلیں ٹھیک ہے, جیسے آپ نے ذکر کیا, اور ہم جو صورتحال دیکھ رہے ہیں ایک لاک ڈاؤن تھا, اور اب اس میں کسی حد تک نرمی بھی آئے گی, اور آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ مزید وہ جو سختیاں تھیں وہ ہمیں نظر نہ آئیں جو اس وقت گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں. تو اس سے ظاہر ہے اس کے بڑھنے کا جو خدشہ ہے وہ اور زیادہ بڑھ گیا ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ فی الحال کچھ دنوں کے لیے ہی, کچھ ہفتوں کے لیے ہی سخت لاک ڈاؤن کی ضرورت تھی تاکہ اس کو یہیں پر پھیلانے سے کم از کم روکا جائے, یا پھر یہ معاملات آپ سمجھتے ہیں کہ بہتر ہیں اور ایسے ہی آگے چلتے رہیں؟ دیکھیے, دو چیزیں, ہر چیز کو فیصلہ کرنے سے پہلے اس کے ڈیٹیل انالیسس کرنے چاہیے. اس وقت پچھلے 5-6 دن میں ہم نے اپنے ان پاکستانیوں کو ملک واپس لے کے آئے ہیں جو مشرق وسطیٰ میں تھے, اور آپ نے دیکھا ہے کہ وہ جو حضرات دبئی اور سعودی عربیہ سے آئے, پوری فلائٹس میں سارے لوگ جو تھے وہ کرونا پازیٹیو ٹیسٹ ہیں. بالکل ہاں, جس کی وجہ سے یہ اسپائک آئی ہے. یہ لوکل وجہ سے اسپائک نہیں آئی ہے. تو اس لیے جب بھی ہم نمبرز دیں تو اس میں ہمیں ان کا انالیسس بھی کرنا ضروری ہوتا ہے. کیوں ہے ہم سمجھتے ہیں کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کرنا بہت اشد ضروری ہے. اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا چیز ہے؟ اسمارٹ لاک ڈاؤن یہ ہے کہ جب آپ کو کوئی کرونا کا افیکٹی ملے تو اس کو آپ فوری طور پہ آئسولیشن سینٹر میں لے کے جائیں, اور اس افراد کے جو کانٹیکٹ میں آئے تھے ان کو کوارنٹین سینٹر میں لے کے جایا جائے, اور جس علاقے میں وہ رہتے تھے یعنی وہ محلہ, وہ گلی, اس کو سیل کر دیا جائے اور اس کے اندر ٹیسٹنگ کی جائے, اور جو افراد افیکٹڈ ہیں ان کو بھی کوارنٹائن میں لے کے جائے, چاہے وہ ان کے اپنے گھر ہو چاہے کوارنٹین فیسلٹی ہو. تو اس سے ہم پھیلاؤ کو روک سکیں گے. اس سے کہ ہمیں دو مقابلہ ہے, ایک طرف کرونا سے مقابلہ ہے اور دوسری طرف بھوک, افلاس, ڈپریشن, اس سے بھی مقابلہ ہے. اور معیشت کو بھی ہم نے آئی سی یو وارڈ میں نہیں پہنچانا, اس سے کہ آئی سی یو وارڈ سے معیشت کو نکالنا بھی اتنا آسان نہیں ہے. جتنا کرونا کے پیشنٹ کو کے لیے توجہ چاہیے اتنی اٹینشن اس وقت معیشت کو بھی چاہیے. اور آپ کو پتا ہے کہ کچھ چیزوں میں اور کچھ علاقوں میں تو آپ نے لاک ڈاؤن ہونا ہی نہیں چاہیے تھا شروع میں. جن علاقوں میں کیسز نہیں ہیں وہاں ہمیں وقت سے پہلے لاک ڈاؤن کرنے سے معیشت کو نقصان پہنچاتے ہیں. کچھ جگہ ہم ویسے ہی نہیں کر سکتے, جیسے گندم کی فصل ہمیں کاٹنی ہے تو گندم کی فصل آپ کھڑی نہیں رکھ سکتے, آپ کو اس کو کاٹنا ہے اور آپ نے وہاں وہ بھی کرنا ہے کہ آپ وہاں سے گندم جمع بھی کریں. تو جب آپ کھیت اور کھلیان میں لاک ڈاؤن نہیں کر رہے, جہاں جہاں سوشل ڈسٹینسنگ اور ایس او پی کے ساتھ مانیٹر کی جا سکتی ہے سچویشن, تو اس کو لحاظ سے کرنا ہے. اور جو لو رسک انڈسٹریز ہیں ان کو کھول دینا چاہیے تھا, پہلے کھول دینا چاہیے تھا, جس میں کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے فیڈرل گورنمنٹ نے آج سے 2 ہفتے پہلے کھولی بالکل, اور کہا تک کھول دیا جائے. دنیا بھر میں آپ دیکھیں وہ ممالک جن میں آج بھی اموات کی شرح 500 سے زیادہ ہے, ان ممالک میں بھی اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف چلے گئے لاک ڈاؤن سے. تو ہمیں دنیا سے بھی سیکھنا چاہیے اور اپنے معروضی حالات کو دیکھ کے فیصلے کرنے چاہیے. نہ ہم امریکہ ہیں, نہ اسپین ہے, نہ اٹلی ہے, نہ برطانیہ, ہم پاکستان ہیں. ہمارے مقابل جو ہے ہم جن جگہوں سے دیکھ سکتے ہیں وہ اپنے خطے کی ممالک کو دیکھیں اور وہاں سے بیسٹ پریکٹسز لیں. بنگلہ دیش ہے, اس نے اپنی گارمنٹ انڈسٹری کھول دی. اسی طریقے سے ہندوستان ہے, اس کو بھی دیکھنا چاہیے. سری لنکا نے بڑی افیکٹو طریقے سے انہوں نے ڈیل کیا, ان سے ہمیں بہت کچھ سیکھنا چاہیے. یہ وہ ایگزامپلس ہیں جن کی طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے. پھر آپ کو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اس خطے پہ خدا کا ایک خاص رحم و کرم ہے کہ یہاں کورونا کا وہ اسٹرین نہیں ہے جو یورپ اور امریکہ کے ممالک میں آیا ہے, جس کی وجہ سے الحمدللہ ہمارے ہاں اموات کی شرح کم ہے.
ظاہر ہے وہ مختلف وجوہات ہیں جو ہے جس کی وجہ سے جو آپ فرما رہے ہیں اس وقت کرونا اس طرح سے پاکستان میں نہیں پھیلا۔ فردوس صاحب آخر میں یہ بتائیے گا، ہم نے دیکھا جب لاک ڈاؤن کی صورتحال سامنے آئی، پھر سندھ حکومت اور آپ لوگوں کے بیچ میں کچھ باتوں پر اختلافات ہوئے، خاص کر کے لاک ڈاؤن میں نرمی کے حوالے سے، پھر ہم نے دیکھا ایک بیان بازی کا سلسلہ گزشتہ کتنے ہی دنوں سے چلتا جو آ رہا تھا، وہ کسی حد تک اب تھم چکا ہے، کیونکہ سندھ حکومت نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جو ہمیں کہا جائے گا، جو وفاق فیصلہ کرے گا، اس پر اب سندھ حکومت عمل کرے گی۔ تو وہ جو ایک سلسلہ تھا، کیا اب وہ بند ہو چکا ہے فی الحال کم از کم کرونا وائرس کے معاملے پر؟ نہیں، میرے خیال سے یہ اور بڑھ گیا ہے، اس لیے کہ مسئلہ جو ہے وہ نیتوں کے اوپر شک و شبہات کی بات ہے۔ ہمارے لحاظ سے سندھ حکومت نے 12 سال سے جو کچھ کرتی آ رہی تھی، اس لاک ڈاؤن میں انہوں نے اس کا ایک بہت ہی بدترین مثال پیش کی ہے کہ انہوں نے صرف میڈیا پہ آ کے اچھی اچھی باتیں کی اور زمین کے اوپر کچھ بھی نہیں ہوا۔ اس کے اندر آپ کو اگر میں مثالیں دینا شروع کروں تو ڈاکٹر فرقان کے کیس سے شروع کر دیں کہ 17 پیشنٹ وینٹیلیٹر پہ تھے اور 436 وینٹیلیٹر کراچی شہر میں موجود تھے، لیکن ڈاکٹر کو وینٹیلیٹر نہیں ملا۔ یہ بڑی پریشان کن بات ہے کہ نظام کیسے چل۔ اسی طریقے اگر آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ہاں کوارنٹین اور فیسلٹیز اور آئسولیشن سینٹرز کی فیسلٹی اس وقت 15% چل رہی ہے پورے صوبے کے اندر، اس کے باوجود ہم کچی آبادیوں سے لوگوں کو لے کے نہیں جا سک رہے ہیں کوارنٹین فیسلٹیز میں اور آئسولیشن کے اندر، جس کی وجہ سے آپ کے مسائل ہوئے۔ یہاں بیان بازی ہوتی رہی، مقابلہ ہوتا رہا، یہ بات ہوتی رہی کہ جی پنجاب میں ٹیسٹ کم ہو رہے ہیں اور یہاں ٹیسٹ زیادہ ہو رہے ہیں۔ یہ مقابلہ نہیں ہے، مقابلہ یہ ہے کہ ہمارے لوگ جو کہ متاثر ہوئے ہوئے وہ کتنے آرام سے ہیں، ان کا خیال کیسے رکھا جا رہا ہے، اور ہم جو ہے اپنی ٹیسٹنگ کیپیسٹی کس طرح بڑھا سکتے ہیں اور ہم کتنی جلدی اس چیز پہ قابو پا سکتے ہیں۔ اگر آپ اموات کی شرح دیکھیں اور اگر میں یہ کہوں کہ پنجاب جس کی 4 گنا آبادی ہے، 4 گنا تو نہیں، کم سے کم سندھ اگر 12 کروڑ ہے تو دگنی سے زیادہ ہے، لیکن نمبر آف کیسز جو ہیں وہ ڈیتھ جو ہیں وہ پنجاب میں اس وقت سندھ سے کم ہے۔ کے پی کے کی جس کی سندھ سے بھی کم آبادی ہے، وہاں کے پی کے اموات کی شرح زیادہ ہے۔ تو کے پی کی حکومت کو بھی بہت ویجیلنٹ ہونا پڑے گا اس سلسلے میں، اور دیکھنا پڑے گا کہ انہیں کون سے اقدامات کرنے چاہیے جس سے اس اموات کی شرح کو کم خیر وہ اس کی بھی بہت سی وجوہات ہیں، ایج فیکٹر ہے، یا پھر بہت سے لوگ ایسے ہیں جو آخری وقت میں اسپتالوں میں پہنچتے ہیں، اس کا ذکر کل میرے خیال سے آپ کو ایک چیز کو اور بھی فیکٹر کو لینا چاہیے کہ کچھ چیزیں ایسی نظر آئی ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ اچھی نہیں تھیں اس پورے کرائسس میں، جیسے کہ اموات کی شرح کے بارے میں بہت سارے محکموں نے اور ہسپتالوں نے یہ کہا گیا کہ جہاں وجہ کرونا نہیں تھی وہ اموات کی کرونا کے کھاتے میں ڈالی گئی۔ میں سمجھتا ہوں یہ بدنیتی ہے۔ جو بھی اس کا کوئی واضح اس وقت تک ثبوت نہیں مل سکا۔ ہم ایسی کسی بھی چیز کے اوپر فی الحال تو نہ ہم بات کر سکتے ہیں جب تک ہمارے پاس کوئی واضح ثبوت ہو، نہ ہی یہ کرنا چاہیے، کیونکہ وبا کی صورتحال ہے اور یہاں پر مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اب تک اس چیز کے اوپر اعتبار ہی نہیں کر رہے۔ ویسے تھے سندھ حکومت کے اپوزیشن لیڈر، آپ کو بھی یہ گزارش کرنی چاہیے کہ جتنا ہو سکے احتیاط کریں، نہ کہ جو ایسی چیزیں یہ ہمارے لیے مسئلہ پیدا کر رہی ہیں۔ سر میرا صاحب دیکھیں، یہ بیان دینا کہ جو شخص مر جاتا ہے تو اس کا ٹیسٹ نہیں ہو سکتا، یہ بالکل غلط بات ہے، اس لیے کہ سواب ٹیسٹ ہے اسلامی دین میں، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے باقاعدہ یہ ایس او پی نہیں، وہ اس کا ایک ریزن ہے، اس کا ایک ریزن ہے سر جی۔ اگر دیکھا جائے تو ہمارے پاس اتنی ٹیسٹ کیپیسٹی کٹس وہ جو معاملہ چل رہا ہے، تو اس لیے ظاہر ہے جو اس وقت جو لوگ جو جن میں شک و شبہات ہیں، جن کا ٹیسٹ ہونا چاہیے، وہاں پر خرچ ہوں، تو یہ وجہ بتائی جاتی ہے اور پورے پاکستان میں یہی صورتحال اس وقت چل رہی ہے۔ تو اس میں میں سمجھتا ہوں
کہ پھر حکومتوں کو یہ کلیم کرنے سے اور پینک پھیلانے سے بھی گریز کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، ظاہر ہونا چاہیے، ظاہر یہ ہونا اچھی چاہیے. بات اس وقت نہیں جو ہے. مختلف طرح کی باتیں ہو رہی ہیں ان پر بھی عمل ہونا چاہیے. بہت شکریہ آپ کا فردوس شمیم نقوی صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. مجموعی طرح سا ایک پاسے صورتحال یہ ہے تو ملک میں کیس ودن پیا، بے پاسے وفاق پارا اج لاک ڈاؤن میں نرمی جو فیصلو کयो वियो आहे ऐं वफ़ाक़ पारां जेको थियल फ़ैसिलो आहे उन ते सिंध हुकूमत बि अमल कंदी. गुज़िरियल केतिरे अरसे खां सिंध हुकूमत जे जेके फ़ैसिला हुआ उन्हनि जी न सिर्फ़ मुख़ालफ़त थींदी रही पर उन्हनि ते बयानबाज़ी जो हिकिड़ो सिलसिलो पिणु शुरू थियो. उन खां पोइ सुप्रीम कोर्ट पारां बि इहो चयो वियो त हफ़्ते अंदरि का क़ौमी सतह जी पॉलिसी ठाही वञे जंहिं ते सिंध हुकूमत पिणु राज़ी थी. इन सॼी सूरत हाल दौरान सिंध हुकूमत खे मुख़्तलिफ़ तरीक़नि सां प्रेशराइज़ कयो वियो. सिंध हुकूमत ते तनक़ीद जो जेको सिलसिलो हुयो उहो जारी रहियो पए ऐं वञी मामला अरिड़हीं तरमीम ताईं पहुता. उन खां पोइ असां ॾिठोसीं त गुज़िरियल कुझु ॾींहंनि खां सिंध हुकूमत में बि हिकिड़ो सॉफ्टनेस असांखे नज़र आई. जेको बयानबाज़ियुनि जो सिलसिलो हुयो उन में का घटिताई थींदे असांखे नज़र आई. फाइनली अॼु जेको फ़ैसिलो वफ़ाक़ पारां कयो वियो आहे उन ते सिंध हुकूमत बि अमल कंदी. ज़ाहिर इहो सुठो गेस्चर आहे. क़ौमी सतह जी पॉलिसी ठहणु घुरिजे. सिंध हिकु फ़ैसिलो करे पियो, ॿिया सूबा ॿिया फ़ैसिलो कनि पिया त उन सां सॼनि मामलनि में कंफ्यूजन वारी सूरत हाल बि थिए पई ऐं अवाम में बि इन सॼे मामले ते बि कंफ्यूजन फैलिजे पई. हिन वक़्तु कोरोना वायरस जी जेका सूरत हाल आहे, कोरोना वायरस जी जेका पखेड़ आहे उन में जेका वाध थी आहे उन सॼे मामले ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं. हिते वक़्तु हिकु ब्रेक जो असां सां गॾु. प्रोग्राम में हिकु भेरो ॿीहर भलीकार मुर्तज़ा वाहब ऐं फिरदोस शमीम नक़वी जी ॻाल्हि ॿोल अवां ॿुधी. जेका हिन वक़्तु सूरत हाल आहे, सिंध हुकूमत चाहे पई लॉकडाउन सख़्तु थियणु घुरिजे हा पर जेके मामला हुआ उन तहत सिंध हुकूमत खे इहो फ़ैसिलो करणो पियो. जेके वफ़ाक़ पारां अॼु फ़ैसिला कया आहिनि उन्हनि ते सिंध हुकूमत अमल कंदी. वफ़ाक़ जो शुरू ॾींहं खां इहो मौक़िफ़ आहे त मईशत अहम आहे मुल्क जी ऐं माण्हू कोरोना खां वधीक बुख ऐं बदहाली सबबु मरंदा. मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू हिन सॼे मामले जो छा आहे? हिन वक़्तु कोरोना वायरस जी जेका पखेड़ आहे उन में केतिरी वात थी आहे उन सॼे मामले ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं. असांखे हिन वक़्तु फ़ोन लाइन ते जॉइन कयो आहे डॉक्टर कैसर सज्जाद आहिनि, पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन जा सेक्रेटरी जनरल आहिनि. असां सां गॾु हिन वक़्तु फ़ोन लाइन ते मौजूद आहिनि. डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने के लिए. जी बहुत शुक्रिया सर जी, सबसे पहले बताइएगा जो आज वफाकी हुकूमत की तरफ से फैसला किया गया है लॉकडाउन में मजीद नरमी करने का, उसको आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, मैं समझता हूं कि हुकूमत के पास अब कोई चॉइस नहीं रहा और हुकूमत जो है वो बड़ी प्रॉब्लम में है और एक चैलेंज है हुकूमत के लिए क्योंकि देर हो गई है. ये लॉकडाउन जो सही मानों में करना था वो पहले करना चाहिए था जब हमने 22 जनवरी को ये हेल्थ अलर्ट जारी किया था कि जी ये इस तरह की केसेस हमारे पास आएंगे. चाइना में ये बीमारी आ चुकी है, 6 लोग इंतकाल कर गए, लेकिन उसकी तैयारी हो नहीं सकी. और फिर लॉकडाउन सिंध में बहुत अच्छा हुआ शुरू में, उसके बाद सिंध में भी मजाक बन गया और पूरे यूनिफॉर्म पॉलिसी हमारे पास नहीं रही. अब हम इस स्टेज पे आ गए हैं कि आपके पास कोरोना वायरस के साथ साथ आपके पास एक और वायरस भी आ गया है, उसका नाम है भूख का वायरस. एक कोरोना वायरस के साथ आपके पास भूख का वायरस भी आ गया है. आपको उससे भी निपटना होगा. लिहाजा हुकूमत क्योंकि बड़े कैनवस पे देख रही है पूरी दुनिया, पूरे पाकिस्तान को, तो शायद उनको ऐसा लगता है कि ये जो लॉकडाउन में नरमी की गई है उनको लगता है कि शायद ये है. लेकिन मैं समझता हूँ कि इससे बहुत बड़ी तबाही आ सकती है मुल्क के अंदर और खुदा ना खास्ता क्योंकि ये WHO के जो गाइडलाइन है उसके बिल्कुल खिलाफ हो रहे हैं. उसकी वजह ये है कि WHO कहती है कि जब आपके केसेस बढ़ रहे हो तो उस पर आप लॉकडाउन में रिलैक्सेशन ना करें और जब ये ग्राफ नीचे आना शुरू हो जाए तब आप मरहलावार आप वो कर सकते हैं लॉकडाउन में कमी. लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ तो लॉकडाउन प्रॉपर हो ही नहीं है. जब से रमजान शुरू हुआ है तो तब से तो लॉकडाउन बिल्कुल ही खत्म हो चुका है. तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि अब और हुकूमत ने भी ये कह दिया है कि हम आपको लॉकडाउन में रिलैक्सेशन कर रहे हैं, बाजार खोल रहे हैं, बहुत सारी चीजें खोल दी गई हैं. लेकिन अब अवाम पे जिम्मेदारी आयद होती है. तो अब ये अवाम के ऊपर जिम्मेदारी सारी आ गई है. तो मैं तो अवाम से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपनी जान की खैर मनाएं, अपने आप को खुद ख्याल करें. जान है तो जहान है. अपनी जो SOPs बनाई गई है, जो हम एहतियाती तदाबीर बता रहे हैं,
کہ اس بیماری کا ایک ویکسین آ چکا ہے، اس ویکسین سے فائدہ اٹھائے، اور وہ ویکسین ہے سوشل ڈسٹینسنگ، کہ اپنے آپ کو لوگوں سے علیحدہ رکھیں. اگر بازار بھی جا رہے ہیں تو ماسک ضرور استعمال کریں، ہر آدمی ماسک ضرور استعمال کرے. اس کا ایک قانون ہونا چاہیے، بغیر ماسک کے باہر کوئی نہ نکلے. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس میں یہ بتائیے گا، جو آپ اس وقت صورتحال ہمیں بتا رہے ہیں، اگر دیکھا جائے سندھ حکومت کی طرف سے یہ موقف تھا جس کی آپ بات کر رہے ہیں، اور آپ نے ظاہر اس کی حمایت بھی کی تھی، اس کے بعد ہم نے دیکھا مختلف طریقوں سے دباؤ سندھ حکومت کے اوپر آیا، پھر یہ فیصلہ آ گیا کہ ایک ہفتے میں اب پالیسی بنانی ہے، اور آج یہ ہوا کہ سندھ حکومت نے بھی یہ فیصلہ کیا، جو وفاق نے فیصلہ کیا اس پر یہاں پر عمل درآمد بھی ہوگا. اس وقت جو صورتحال اگر دیکھی جائے، جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں، تو پچھلے 24 گھنٹوں میں پورے پاکستان میں 1523 کیس سامنے آ چکے ہیں اور 40 کے قریب اموات ہو چکے ہیں. یہ اس وقت تک کرونا وائرس کے سبب سب سے زیادہ نمبرز ہمارے سامنے پچھلے 24 گھنٹوں میں آئے ہیں. اس وقت لاک ڈاؤن ختم کرنے کا فیصلہ ہوا ہے، جو آپ بات کر رہے ہیں، اس وقت پوری ذمہ داری لوگوں کے اوپر ڈالی گئی ہے کہ ایس او پیز کے تحت وہ عمل کریں، ان کو احتیاط کرنا ہے. اگر دیکھا جائے تو لاک ڈاؤن اگر جو تھا بھی کسی حد تک، تو اس پر بھی اس طرح سے عمل نہیں ہو رہا تھا. تو اب یہ بتائیے گا، جب اسپائک اوپر بڑھ رہا ہے، اس وقت لاک ڈاؤن ختم ہو رہا ہے، تو کتنے خطرے کی طرف آگے ہم جا سکتے ہیں؟ جی بہت زیادہ خطرے کی طرف ہم جا سکتے ہیں، اور ہم جا رہے ہیں. آلریڈی ہم چلے گئے ہیں. آپ کے جتنے بھی رپورٹرز ہیں روزانہ 2-3 دن سے یہی بات کر رہے ہیں کہ تاریخی ایک ریکارڈ اضافہ روزانہ ریکارڈ اضافہ آج بھی جو ہے ریکارڈ اضافہ ہوا ہے مریضوں میں. تو جب ریکارڈ اضافہ روزانہ بڑھتا جا رہا ہے تو آپ، اور جبکہ لاک ڈاؤن آپ کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن ہے، مارکیٹیں بند ہیں، لوگ باہر نہیں نکل رہے ہیں آپ کے حساب سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اب تو لوگ ویسے بھی بہت سارے باہر نکلے ہوئے. اب جب لوگ باہر آئیں گے، جو شاپنگ ہوگی، جو مارکیٹوں میں کام ہوگا، جو لوگ کریں گے. پاکستان میں بڑا مشکل ہو جاتا ہے لوگوں کو کہ ایس او پیز پہ اور جو گائیڈ لائن ہے اس کے اوپر عمل کرانا. تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے عوام کی جان و مال کی حفاظت کریں. لیکن اب یہ وقت بتائے گا. اللہ نہ کرے کہ ہم جو کہہ رہے ہیں کہ وہ خدا نہ خواستہ، ہمیں تو ایسا لگ رہا ہے کہ آگے بڑی مصیبت آ سکتی ہے پاکستانی عوام پہ. تو اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، لیکن ہمیں سائنسی طریقے سے، اور ریسرچ ہمیں بتا رہی ہے، اور WHO ہمیں بتا رہی ہے، اور پھر وزیر اعظم صاحب نے بھی 2 ہفتے پہلے یا 1 ہفتے پہلے یہ کہا تھا کہ 15 مئی سے اور 20 مئی تک جو ہے وہ ہسپتالوں پہ لوڈ بڑھے گا. اور ہسپتالوں پہ لوڈ اگر بڑھا تو آپ کو پتا ہے کہ ڈاکٹر حضرات تقریباً 600 سے زیادہ ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف جو ہے وہ کورونا پازیٹیو ہو کے اپنے گھروں پہ آئسولیشن میں ہیں. تو اگر ان کی تعداد اور بڑھتی ہے تو ہسپتالوں میں کون دیکھے گا ان مریضوں کو، اگر یہ نمبر آف کیسز بڑھتے چلے جاتے ہیں. پھر اگر نمبر آف کیسز بڑھتے ہیں، ابھی تو ہم مقابلہ کر رہے ہیں، ابھی تو ہمارے پاس وینٹیلیٹر بھی ہے ہسپتالوں میں، ابھی تو ہسپتال والے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس بیڈز بھی موجود ہیں. ابھی ہسپتال والے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس، ہم ٹیسٹ بھی کر رہے ہیں، ہم اس کو بڑھائیں گے بھی. لیکن ساری پرابلم یہ ہے کہ ہم نے ابھی پراپر ٹیسٹ ہی نہیں کیے ہیں. تقریباً آپ سمجھ لیں کہ 2,32,000 یا 40,000 کے قریب آپ نے جب ٹیسٹ کیے ہیں، تو باقی جو لوگ ہیں ان کا تو پتہ ہی نہیں ہے. اور یہ بیماری بعض دفعہ ایسمپٹومیٹک ہے، اس میں پتہ نہیں چلتا کہ کسی آدمی کو کورونا پازیٹیو. میں کہتا ہوں کہ جس کو بھی آپ کے سامنے جو بھی شخص کھڑا ہوا ہے یا بیٹھا ہوا ہے، آپ اس کو کورونا پازیٹیو سمجھیں، آپ اس سے احتیاط کریں، ہر ایک دوسرے سے تو ماسک پہنے، ہاتھ نہ ملائیں. اچھا سر، ظاہر ایک جو معاملہ ہے، اب حکومتوں نے جو پوری ذمہ داری ڈال دی ہے، اب عوام کے اوپر ہے کہ ان کو احتیاط کرنا ہے اور خود کو اور اپنے پیاروں کو بچانا ہے. اس وقت جو دوسرے معاملات چل رہے ہیں، کنسپریسی تھیوریز بہت زیادہ چل رہی ہیں. اگر دیکھا جائے جو لوکل ٹرانسمیشن میں اضافہ ہوا ہے، کبھی سمٹمز پر سوالات اٹھائے جاتے ہیں، کبھی کٹس کے معاملے کے اوپر سوالات اٹھائے جاتے ہیں، اور کبھی دیکھا جائے جو حکومت اور اپوزیشن کے بیچ میں ایک اختلافات کے اوپر جو بیان بازی کا سلسلہ ہوتا ہے، اس سے بھی لوگوں کے بیچ میں کنفیوژن ہوتی ہے. آپ ظاہر پورے پاکستان میں معاملات کو دیکھ رہے ہیں، تو آپ کی کیا گزارش ہوگی لوگوں کے لیے، خاص کر کے وہ لوگ جو اس وقت بھی اس چیز کو مذاق سمجھ رہے ہیں؟ یہ بہت امپورٹنٹ بات آپ نے کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ حکمران نے اب اپنی جان چھڑا لی ہے، ساری ذمہ داری عوام پہ ڈال دی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری عوام کا فرض بن جاتا ہے کہ اپنی مدد آپ کے تحت اس بیماری کو سمجھیں کہ یہ کورونا وائرس ایک حقیقت ہے.
ایک بیماری ہے جس میں لوگ ہلاک ہو رہے ہیں، جس میں 10 ڈاکٹر انتقال کر گئے ہیں، جس میں پیرامیڈکس 3 پیرامیڈکس کے لوگ انتقال کر گئے ہیں. تو اب ہمیں چاہیے کہ ہم جو اس کے احتیاطی تدابیر بتا رہے ہیں اس پہ فوری طور پہ عمل کریں. اگر آپ عمل نہیں کریں گے تو خدا نہ خواستہ یہ اس بیماری کے پھیلنے میں آپ مدد دیں گے، اور جب بیماری پھیلتی جائے گی تو پھر بہت سارے لوگ اس میں انفیکٹڈ ہوں گے، پھر بچتا کوئی نہیں ہے. یہ بیماری تو پتہ بھی نہیں چلتا کہ کیسے کس کو لگ جاتی ہے. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے کہ یہ اس کو جو ہے آپ کو احتیاطی تدابیر اپنانا ہے، بڑوں کا بڑا خیال رکھنا ہے، خاص کر جو لوگ 50 سال سے زیادہ کے لوگ ہیں ان کو بہت احتیاط کرنا. جو بیمار لوگ ہیں، جو ڈائبٹیز ہیں، جو دل کی بیماریوں میں مبتلا ہیں، ان تمام لوگوں کو بہت احتیاط کی ضرورت ہے. جان ہے تو جہان ہے، اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ وقت سے پہلے مرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر کیسر صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. ڈاکٹر کیسر سجاد اسا سگڈ موجود ہو سیکرٹری جنرل پاکستان میڈیکل ایسوسیشن. مجموعی طرح سے آج وفاقی حکومت پارا فیصلو کیا ہے لاک ڈاؤن میں نرمی کرن جو معیشت کی صورت حال کے ॾिसंदे जंहिं سندھ حکومت میں عمل کندی، پر ہن وقت سॼي ذمہ داری عوام تے عائد थिए थी. جيئن ہن وقت ڈاکٹر کیسر پارا ٻڌايو ويو ته هي بیماری انتهائي خطرناک ہے. ہن سان بچن جو صرف هڪڙو طريقو ہے جيڪو احتياط ہے، جيڪو سوشل ڊسٽنسنگ ہے. جيترو ٿي سگهي پنهنجو ऐं पंहिंजनि प्यारनि जो ख़्यालु रखो، ऐं जेतिरो थी सघे मुख़्तलिफ़ तरीक़नि जूं कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज़ जेके हलनि पियूं कोरोना वायरस जे हवाले सां उन्हनि खां बचो वञे. जेतिरो थी सघे हिन वक़्तु एहतियात करण जी ज़रूरत आहे. ईंदड़ ॾींहनि में सूरत हाल वधीक ख़तरनाक पिणु थी सघे थी. इन प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी त पोइ तो पंहिंजे मेज़बान मिराज हबीब खे ॾींदा इजाज़त. अलाह